अस्सलाम वालेकुम मेरे राजपूत और रंगड़ भाइयों और माँ बोली जाने से करने वाले प्यार। इस टाइम जो है ना तारा भाई खड़ा है अपनी जो गाँव है मेरा सबका, ठीक है, निश्चक इसमें। और ये है जी मस्जिद में जो है ना नमाज का टाइम तो नहीं है, ताला लगा है। और ये जो बंदा मेरे साथ खड़ा है इसका भी वो कुदरती जाने जाते ना मिल लिए है, वैसे तासुरात तो ले लिए थे। ये केक कर रहा है, इन्होंने केक करा है, ये तारा से कराऊंगे थोड़ा सा तारुफ। वैसे इसका तारुफ ये हो कि जावेद इसका नाम है और मेरा ये वो क्लास फेलो भी रहा है। और उसके अलावा जिस महकमा हम थे वो तो भी हमारा दोनों का सेम महकमा है। और तीसरी चीज़ ये है कि जिस तरह कासम अली शाह साहब ने ये पसंद करा है तो मैं भी पसंद करूँ, मोटिवेशन हम उनसे ले वहाँ। और जो ख़ास बात इसकी है गाँव तो नहीं गाना है ना आपका भी, गाँव भी भाई इसका नहीं गाना है जिस तरह मेरा गाँव में गाना है। और उसके अलावा इसके अंदर जो ख़ास बात है वो है मस्जिद कमेटी का हवाले से, तो मैं बड़ा इम्प्रेस है। और ये एक यूनिक चीज़ है पाकिस्तान में, मेरे नहीं ख्याल कि किसी भी देहात में नौजवान होंगे कि जो मस्जिद का इंतज़ामी मामलात चला रहे होंगे। तो उस हवाले से भाई थोड़ा सा करेगा अपना ब्रीफ कि कितने दिनों में कौन कौन है, किसने क्या कुछ करा। वैसे तो हमने एक वीडियो बनाई थी जी जावेद भाई। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम तनवीर भाई, मेरा क्लास फेलो भी बड़ा अच्छा वक्त गुजरा है हमारा। चले अभी भाई मिल गया, कुदरती मुलाकात हुई। वैसे स्पेशल टाइम भाई ने नहीं निकाला हमारे लिए। ठीक है, नहीं मैं रात आया था यार, परसों रात आपकी बात हो रही है जी। अच्छा, तो गांव ने जी हमारे से जिम्मेदारी दी है मस्जिद की। ठीक है, और मस्जिद में इस वक्त हम 4 मेंबर हैं। ठीक है, सदर इस वक्त राशिद भाई हैं ठीक है, हमारे पास। उसके बाद मास्टर कामरान साहब हैं, ठीक है, और मास्टर शाह साहब हैं, ठीक है, जिनका इक्विपमेंट स्कूल है, ठीक है, और साथ में बंदे ना चीज़ है। ठीक है, तो इनमें सबसे ज़्यादा जो काम कर रहा है, प्रैक्टिकली काम कर रहा है, हाथ से काम कर रहा है, दिन रात मतलब लगा हुआ है, जो अपने हर लिहाज से काम कर रहा है, वो है राशिद भाई। अच्छा, वो मौजूद होगा क्योंकि हम जो तीनों टीचिंग फील्ड से वाबस्ता हैं। तो हमारा मतलब काम टाइम कम मिला है, अपनी अपनी ड्यूटी पर वहाँ वो हो गया। और अल्हम्दुलिल्लाह मस्जिद के बहुत सारे काम थे जो ज़रूरी थे, वो हमने 3 से 4 माह के अंदर अंदर करवाए हैं। ठीक है, और जिनमें इमाम साहब का घर, ठीक है, जिसकी छत वगैरह, सहन वगैरह, वाशरूम वगैरह, वो सारा मतलब जो अख्तर हालत थी इस घर की, जिसमें रहायश के काबिल नहीं। ठीक है, वो हमारे गांव के इमाम मस्जिद थे, तो वो हमने घर जो उनका सबसे पहले वो करवाया हमने। ठीक है, उसके बाद उसके साथ उनका जो वाशरूम वगैरह था, मस्जिद के चारों तरफ जा रहे थे, मतलब कि उनके वाशरूम की नाली बनी हुई थी, वो मेहराब से गुजरती हुई मस्जिद से गुजरती, मतलब सेवरेज के मामला हो का गए जो मामला और था, मतलब लिविंग के हो गए, उसकी वजह से मस्जिद डैमेज हो चुकी थी, जिसकी वजह से दीवार भी क्रैक हो रही है और पढ़ने से बैठ भी गई है। तो मेन जो किरदार हमने अदा करा है उसमें ये करा कि पाइप डाल कर मस्जिद का जो सोलंग है वो ऊंचा करवाया हमने। वज़ू खाने की जो छत है वो करवाई अभी। उसके अलावा जो सहन आप देख रहे थे, मोटर हमारी है, कमरा था वो बैठ गया था, लीक होगा पानी, मोटर बाहर करवाई हमने। उसके बाद जितने ज़रूरी तज़यीन और आइश वास्ते काम थे, मतलब डिस्टेंपर वगैरह कराया, विंडो वगैरह थी वो करवाई हैं, वज़ू खाने की छत करवाई है। उसके बाद ये सहन में पंखे की जो तारा वगैरह थी सारी जो मतलब जल चुकी थी, डैमेज हो रही थी गर्मी की वजह से, पिघल रही थी, वो हमने चेंज करवा दी है। ये तुमने कराई है या पहला किसी ने कराई है? पिछले 3 साल की बता रहा है, मतलब ये अब की बता रहा हूँ, 3 से 4 महीने के अंदर अंदर हमने कराई। मतलब कि जो चीज़ें काम होने वाले थे उनमें ये चीज़ें शामिल हैं। ठीक है, और उसके अलावा अभी जो हमारा इन फ्यूचर में प्लान है वो मस्जिद के लिए इंशाल्लाह ताला एक तो सोलर का इंतज़ाम कर रहे हैं। अगली गर्मियों में सोलर का बंदोबस्त कर लें हम, सोलर प्लेट वगैरह। छत हमारी जो ऊपर है वो कच्ची है, वो डबल करवानी है हमने। अच्छा, उसके बाद एक कमरा बनवाना है ऊपर। उसके अलावा ये हमारी मस्जिद की दुकान है, एक कमरा था, इसकी छत डबल करवाई है। ठीक है, तो इसी तरह फ्यूचर में काफ़ी सारे काम हैं जो हमने करने हैं। अच्छा, ये तो होगी करण के वाले से। ये भी दूसरे भाई हैं उनके लिए तो ज़्यादातर इस तरह पहले अपने भी ना बड़ी उम्र के बंदे थे मस्जिद कमेटी में, मुख्तलिफ गाँव से लेवे थे। तो ये तो है कि मेरे ख्याल मेरी मालूमात के मुताबिक एक यूनिक सा आइडिया है और एक नई चीज़ है जो हमारे देखने वाले भाई हैं जित बैठे हैं राजपूता में, जित बैठे हैं रांगड़ा में, उसी का तो एक वो नपातुला सा माहौल हुआ है मस्जिद कमेटी का और इमाम साहब और मोज़न लेके जो इंतज़ामिया है जी जी उनका। और मतलब उसमें तो वो खींचा तानी काफ़ी है कि ना चौधरी वाला सिस्टम सा एक देखा जावा है। जी जी बिल्कुल आम तरह इस तरह है कि नहीं है? हमारे भी इस तरह की कुछ चीज़ें बीच में ना मेरे तक पहुंची थी। मैं आया कि रहता नहीं, लेकिन अपडेट रहा है कि यार क्या हो रहा है। तो उन भाइयों ने आपके मतलब कोई पैगाम देना चाहोगे? नहीं, ये बहुत उसमें अच्छा ये है। पैगाम हरगिज़ उन वास्ते नहीं है, क्योंकि कुछ लोग ना एंटी और नेगेटिव भी ले जाएँ जो देखने वाले हैं, दूसरे हमारे गाँव वाले हैं मुख्तलिफ जगह जो मैंने देखे हैं, उनके लिए एक मोटिवेशन का वाले साहब के कहना चाहोगे मैंने? हाँ जी, सबसे बड़ी बात ये है मैं गांव का शुक्रिया अदा करूं कि जिन्होंने हमारे ऊपर एतमाद करा है। और उसके बाद मैं अपनी हमारी जो सबसे अहम बात ये है
کہ ہم نے گاؤں والے سے بھی درخواست کری ہے کہ امام مسجد اور مؤذن کے حوالے سے کوئی بھی بات چیت آپ کمیٹی کے ساتھ ہمارے ساتھ رابطہ کرو، ان سے مطلب کوئی بھی نہ الجھے نہ کوئی بات کرے، ہمارے ساتھ بات کرے کوئی مسئلہ ہے، پہلی تو بات یہ ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ الحمدللہ ہم نے ابھی جتنے دن کام ہوا ہے ہم نے اپنے ہاتھ سے بھی کام کرا ہے، اور اس کے بعد جتنا ہم جا رہے ہیں سامان لے کے آ رہے ہیں کچھ بھی کر رہے ہیں، کرایہ جو ہے وہ اپنی جیب سے پیٹرول ڈالا ہے ہم نے، مسجد کے کھاتے میں سے نہیں ڈالا، اور اس کے علاوہ جو ان کی روٹی پانی تھی وہ بھی فرض کرے ہم نے کوشش کری ہے کہ ہم چاروں نے اپنے حصے میں ڈالی ہے۔ اور یہ مطلب کہ اور جو حساب کتاب ہے وہ ہم مینٹین کر رہے ہیں، منتھلی کر رہے ہیں، ویسے کر رہے ہیں، مطلب ہفتے بعد میٹنگ ہماری ہو رہی ہے، روزانہ ہو رہی ہے، 1-1 روپے کا حساب ہم کر رہے ہیں، اور ہر بندے نے مطلب کہ ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ جو جس وقت مرضی آ کے ہمارے سے حساب لے رہا ہے، چیک کرے معاملات، ہمارے سے مشاورت، اور گاؤں نے مطلب اختیارات ہمارے سے دیے ہیں مسجد کے حوالے سے، تو ہم مکمل طور پہ جو بھی کام کرنا چاہ رہے ہیں جو مسجد کے لیے بہتر ہے وہ ہم آزادی سے کر رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو اس میں یہ کہہ رہا تھا جو دوسرے گام والے ہیں جو دیہات والے ہیں ان صاحب کے مطلب پیغام کو دینا چاہو گے؟ یہ بڑا نوجوان اچھا ہے، کرنی چاہیے یا نوجوان اور بزرگ مل کے کریں، یا جو بزرگ جس طرح چل رہے ہیں اسی طریقے سے وہ کرتے ہیں؟ بزرگ بھی ہونے چاہیے، ہمارے ساتھ 2 بزرگ بھی ہیں، بابا شریف ہے اور اس کے علاوہ بابا برکت ہے، ان کے پاس گلے کی چابی ہے، وہ بھی ساتھ ہیں، لیکن ایکٹیو جو پریکٹیکل کام کر رہے ہیں وہ ہم کر رہے ہیں۔ تو میرا تو میسج یہی ہے کہ جو ینگ جنریشن ہے ان سے موقع دینا چاہیے، وہ تاکہ کام کریں، انہوں نے پتہ لگے، اور ان سے جو ہے آپ اعتماد میں لے کر اعتماد میں لے کر ان سے مکمل آزادی بھی دی جاوے، آپ اپنی رائے دو، لیکن سونپو مطلب مکمل یہ نہیں کہ یہ ہر بندہ آپ اپنی رائے دو آ کے، لیکن اس نے پھر کام انہوں نے کرن دو، تو وہ کام کریں۔ اور یہ ینگ جنریشن ہے اس کا فائدہ یہ ہے کہ ایک تو نیا مائنڈ سیٹ ہوگا ان کا، فریش ذہن ہے، تو وہ پریکٹیکل خود کام کریں گے، بزرگ بھی ہیں لیکن وہ پریکٹیکل کام مطلب اس طرح سے اپنے ہاتھ سے یا اتنی بھاگ دوڑ نہیں کر سکتے۔ ابھی ہم 4 ہاں تو ہمارا مطلب یہ ہے کہ جب بھی پلان بنا جی 4 جا رہے ہیں ٹھیک ہے مسجد کے لیے، پریکٹیکل کام ہو رہا ہے، 4 میں سے کوئی نہ کوئی اور بھی موجود ہے، تو یہ بڑا مطلب کہ ہے ینگ جنریشن کے کوئی بھی نوجوان ہوگا تو وہ پریکٹیکل کام خود کر رہا ہوگا، جا رہا ہوگا، آ رہا ہوگا، سر پہ کھڑے ہوگا، مطلب ذمہ داری نہ بھاگ دوڑ میں خود کر سکے گا، ٹھیک ہے، نہ کہ بجائے برائے نام جناب ہو کے اور وہ یہ معاملہ۔ ٹھیک ہے، تو یہی آخری میسج یہ ہے اس میں کہ یار بندہ اپنے گھر کے سارے کام کر رہا ہے، ٹائم بھی نکال رہا ہے، سب کچھ ہے، اور ہر کوئی کر رہا ہے، میں بھی کر رہا ہوں، لیکن اس میں یہ کہ چلو تھوڑا سا ٹائم جو بندہ جس جگہ پہ ہو تو اس نے تھوڑا سا ٹائم کم از کم دینا چاہیے مسجد میں، مسجد کی انتظامیہ ہونے کے ناطے یا ایک نیوٹرل آدمی ہونے کے ناطے۔ تو وہ اس میں ایک اور چیز بھی ہے، ایک شعر میں نے یاد آیا علامہ اقبال کا، یہ مسجد تو بنا دی شبر میں ایمان کی حرارت والوں نے، ہے نا، من اپنا پرانا پاپی تھا، اس قسم کا نا، اور برسوں سے پتہ نہیں نمازی بن نہ سکا۔ نمازیوں کی تعداد بھی ہے یا خالی صرف تزئین و آرائش پہ بھی ہے، مطلب اس پہ بھی وہ کام ہو رہا ہے، ایک یہ آؤٹ پٹ ہے؟ نمازی کتنے کم ہے؟ جس طرح ہمارا گاؤں ہے اس حساب سے تو بہت کم ہے، اچھا ہونی چاہیے۔ ٹھیک ہے، نماز مسجد کی طرف ہمارا جھکاؤ جو ہے تو جان وہ بڑا کم ہے، تو وہ بھی ہونا چاہیے، ہونا چاہیے جی، ضرور ہونا چاہیے، تو اس پہ پلان مطلب ہونا چاہیے۔ ہاں جی بالکل ہونا چاہیے، کیوں نہیں ہونا چاہیے، ٹھیک ہو گیا۔ اصل میں یہ تو ہے بڑے کا کام، ماں باپ کا کام ہے، خود بھی آئیں، بچے نے بھی لے کے آئیں، اللہ کے گھر میں لے کے آئیں گے تو یہاں تو برکتیں رحمتیں ہیں، سعادتیں ہیں، سب کچھ ہیں۔ ہمارے جو معاشرے میں بگاڑ جو ہے اس کی بڑی وجہ یہی ہے کہ اللہ کے دین سے، اللہ کے گھر سے دوری ہے ہماری، اگر اس سے ہمارا تعلق کنیکٹ جو ہے اللہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ اگر ہو جائے گا تو یہ تو مسئلہ ہی نہیں ہے کوئی بھی جو ہم معاشرے میں بگاڑ ہیں، لہٰذا جو مرضی کر لو، دنیا و آخرت ایز اے مسلمان ہونے کے ناطے ہم نے مطلب بڑا ضروری ہے اللہ کے گھر سے تعلق بنانا اور آنا، نمازیں آنا چاہیے، نماز پڑھنی چاہیے۔ اچھا یہ ہاتھ جو ہے نا اڑنا تو گیا تھک پکڑے پکڑے، تو یہ آخر میں نا میں بھائی جوید سے یہ کہوں گا کہ یار نا کیا نام ہے، تھوڑا سا نا موٹیویشنل قسم کی نا کوئی ویڈیو کوئی وہ بھی آپ یار شروع کرو، ماشاء اللہ بڑا زبردست انداز آپ کا سمجھان کا، بات کرنے کا، تو میرے خیال اس پہ کوئی تھوڑا سا کریو نظر کرم ہے اپنی زبان میں، انشاءاللہ ٹھیک ہے، اوکے، اجازت چاہوں پھر ہے، ٹھیک ہو گیا، بہت شکریہ، اوکے نہیں کوئی مسئلہ نہیں، مہربانی، اللہ حافظ۔